अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। व्यूअर्स कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक सबको अपनी ज़ुबान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। व्यूअर्स, मैं हूँ डॉक्टर अंसर अब्बास और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अल-शिफा क्लिनिक हेल्थ एडवाइज़र। व्यूअर्स, सबसे पहले रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए गए बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। व्यूअर्स, आज हम बात करने वाले हैं लीवर काजेज़ एंड उसकी जो ट्रीटमेंट है उसके हवाले से, कि जो जिगर की बीमारियां हैं वो क्यों होती हैं, उसकी अलामात क्या हैं और उनकी वजूहात क्या है, इस हवाले से बात करने वाले हैं। आइए वीडियो को फुल वॉच कीजिए। व्यूअर्स, जिगर की जो बीमारियां होती हैं वो दो किस्म की होती हैं, दो तरह की वजूहात की वजह से हो सकती हैं। एक तो आपकी जीन में कोई मसला हो सकता है और दूसरी जो वजूहात हैं वो है एक्सटर्नल फैक्टर, जो आलूदगी और कोई और बैरूनी बैक्टीरिया की वजह से आपके जिगर के अंदर कोई ख़राबी आ सकती है। या इसके अलावा आप जो अल्कोहल शराब वगैरह कोई लोग इस्तेमाल करते हैं उनकी वजह से जिगर की बीमारियां हो सकती हैं। या इसके अलावा अगर आपका वेट ज़्यादा है, वेट ज़्यादा होने की वजह से भी आपकी जिगर को नुकसान पहुंच सकता है। व्यूअर्स, जिगर की जो बीमारियां होती हैं उसमें जो शुरुआत में कोई सिम्टम्स शाये नहीं होती। जिगर की बीमारियों में जब वो जिगर को कोई मसला पेश आ रहा हो, जिगर को कोई बीमारी लग चुकी हो, तो शुरुआत में उसकी कोई सिम्टम्स कोई अलामात शाये नहीं होती और आहिस्ता आहिस्ता उसकी जो अलामात हैं, सिम्टम्स हैं, वो ज़ाहिर होना शुरू हो जाती हैं। और इसके अलावा आहिस्ता आहिस्ता फिर लीवर सरोसिस शुरू हो जाता है और इसके अलावा लीवर फेलियर की तरफ चला जाता है। इसके लिए ज़रूरी है कि अगर आपके किसी फैमिली मेम्बर्स को या किसी को भी जिगर की कोई बीमारी है या जिगर की कोई तकलीफ़ है, तो चाहे वो थोड़ी है या ज़्यादा है, उसका इलाज करवा लें, उसकी ट्रीटमेंट करवा ली जाए ताकि आप किसी बड़ी मुसीबत से या बड़े मसले से बच सकें। व्यूअर्स, बात करते हैं कि जिगर की बीमारी की कौन कौन सी सिम्टम्स या अलामात हो सकती हैं। नंबर वन पे जो सिम्टम्स है वो है आपकी आँखों का या आपकी जल्द का पीला हो जाना, येलो कलर का हो जाना भी एक जिगर की बीमारी को ज़ाहिर करता है। इसके साथ साथ आपको थकावट भी हो सकती है और उल्टी मतली हो सकती है और वोमिटिंग ज़्यादा भी आ सकती है, उल्टी की कैफियत भी हो सकती है आपको। इसके अलावा ऐसा होता है कि बाज़ औक़ात आपको भूख भी नहीं लगती या भूख लगती है तो बहुत कम लगती है, ये भी जिगर ख़राब होने की एक अलामत है। इसके अलावा आपको जिस्म में किसी हिस्से पे ख़ारिश भी महसूस हो सकती है। इसके अलावा आपका जो पेशाब है छोटा है या बड़ा है, जो पखाना है उसका कलर भी चेंज हो सकता है। ये भी एक हेपेटाइटिस की अलामत है या इसके अलावा जिगर ख़राब होने की अलामत को ज़ाहिर करता है। इसके अलावा पेट में दर्द भी महसूस हो सकता है और पेट में स्वेलिंग यानी कि इन्फ्लामेशन भी हो सकती है। और इसके साथ साथ आपके टखने जो हैं पाँव के, उन पे भी स्वेलिंग, उसके इर्द गिर्द स्वेलिंग हो सकती है या आपकी टांगों में स्वेलिंग हो सकती है। तो ये अलामात हैं, ये छोटी छोटी अलामात हैं, इनको नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। अगर ये किसी को शो हो रही हैं आपकी फैमिली मेम्बर्स में या किसी दोस्त को, तो उसका ज़रूर ही मेडिकल चेकअप करवाएं ताकि आप किसी बड़ी मुसीबत से बच सकें। अब बात करते हैं कि लीवर सरोसिस की या लीवर ख़राब होने की कौन सी काजेज़ हो सकती हैं, वजूहात क्या हैं उसकी। वीवर्स, इसकी जो सबसे पहली काज है लीवर ख़राब होने की, वो सबसे बड़ी काज ये है कि वायरल हेपेटाइटिस जो है ना, लीवर ख़राब होने की, लीवर सरोसिस की ये बहुत बड़ी वजह है। हेपेटाइटिस सी, हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस ए डी ई, ये सब लीवर ख़राब होने की काजेज़ हैं। क्योंकि ये वायरस जब आपके जिगर पे अटैक करते हैं तो लीवर में सोजिश हो जाती है, स्वेलिंग हो जाती है, इन्फ्लामेशन हो जाती है। इसके अलावा बहुत सी ऐसी बीमारियां हैं जो आपके जीन्स में होती हैं।
اس کے علاوہ ویورس لیور کا کینسر ہو سکتا ہے، جگر کا کینسر ہو سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جگر سے ایک نالی نکلتی ہے جسے کامن بائل ڈکٹ کہتے ہیں، اس کا کینسر ہو سکتا ہے۔ ایک اور کاز لیور ڈیمیج ہونے کا یعنی کہ شراب کا استعمال ہے، یعنی کہ شراب نوشی کرنے والے لوگوں کا بھی جگر جو ہے نا لیور ڈیمیج ہو سکتا ہے، جگر کی بیماریاں اس کو بھی ہو سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا ویٹ زیادہ ہے تو اس میں آپ کے ویٹ زیادہ ہونے کی وجہ سے جسم میں چربی ہو سکتی ہے، اور اس کی وجہ سے فیٹس زیادہ بنتے ہیں، اور فیٹس کی وجہ سے آپ کا جگر ڈیمیج ہو سکتا ہے، یعنی کہ فیٹی لیور ہونے کی وجہ سے جگر ڈیمیج ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اوور دا کاؤنٹر میڈیسن یعنی کہ بغیر ڈاکٹر کی اجازت کے جو پین کلر میڈیسن استعمال کی جاتی ہیں، مطلب بغیر ڈاکٹر کے بتائے آپ جا کے کاؤنٹر سے میڈیسن لے آتے ہیں اور استعمال کرتے ہیں، ان کے مضر جو اثرات ہوتے ہیں، سائیڈ ایفیکٹ ہوتے ہیں، ان کی وجہ سے آپ کا جگر بھی ڈیمیج ہو سکتا ہے، جگر پر برے اثرات پڑ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو شوگر ہے، اور کیونکہ جگر میں فیٹس زیادہ جمع ہونے کی وجہ سے بھی آپ کا جگر متاثر ہو سکتا ہے، جگر کی بیماریاں ہو سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ ویورز ایسے انجیکشن جو پہلے سے استعمال شدہ ہوں، جیسا کہ سرنج ہوتی ہے جو ایک مریض سے دوسرے مریض پر استعمال کی جاتی ہے، اس کی وجہ سے ہیپاٹائٹس ہو سکتا ہے، ہیپاٹائٹس کی وجہ سے آپ کو لیور سروسس ہو سکتا ہے، لیور سروسس کی وجہ سے آپ کو جگر کا کینسر ہو سکتا ہے۔ تو یہ کازز ہیں جگر خراب ہونے کی۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا آپریٹ ہو رہا ہے، یا آپ کے کسی بھی مریض کا آپریٹ ہو رہا ہے، اور آپریٹ میں جو استعمال کیے جانے والے اوزار ہیں وہ اگر پراپرلی طور پر سیٹلائز نہیں ہیں، تو ایک مریض پر استعمال کیے گئے ہیں اس کے بعد ان کو سیٹلائز نہیں کیا گیا، تو اگر وہی اوزار دوسرے مریض پر استعمال کیے جائیں تو اس کی وجہ سے بھی ہیپاٹائٹس یا آپ کا جگر خراب ہو سکتا ہے۔ اور اس کے ساتھ جو مین بات ہے، مین کازز ہے، اگر آپ کی کوئی فیملی میں پرانی ڈیزیز آ رہی ہے، آپ کے کسی بڑے کو کوئی جگر کا مسئلہ ہے یا جگر کی پرابلم چل رہی ہے، جس کو ہم عام زبان میں وراثتی بیماری کہتے ہیں، اگر آپ کے کسی بڑوں میں ہے تو اس کی وجہ سے بھی آپ کو لیور ڈیزیز ہو سکتی ہے۔ بس آپ بات کرتے ہیں کہ ایسے کون سے سٹیپس ہم لے سکتے ہیں جن کے ساتھ لیور خراب ہونے کے چانسز کم ہو جائیں اور لیور خراب ہونے سے ہم بچ سکیں۔ سب سے پہلے آپ نے شراب، الکوہل کا استعمال بالکل نہیں کرنا، یہ جگر خراب ہونے کی سب سے بڑی وجہ ہے۔ اس کے علاوہ اگر کہیں پہ کوئی انجیکشن لگوا رہا ہے، کوئی انجیکٹ کروا رہا ہے، تو وہ آپ چیک کریں کہ جو آپ سرنج کھولیں، اوپن کریں، وہ ریپر میں بالکل پیک شدہ ہو، وہ استعمال شدہ نہ ہو، تو اس کی وجہ سے بھی جگر خراب ہو سکتا ہے۔ اگر یہ سرنج پراپرلی طور پر سیٹلائز استعمال کی جائے تو جگر خراب ہونے کے چانسز کم ہیں، اور جگر سے ہیپاٹائٹس سے بچا جا سکتا ہے۔ اور ویورز اگر آپ کسی کو بلڈ ڈونیٹ کر رہے ہیں تو بلڈ لگوانے سے پہلے بلڈ ڈونر کو پراپر طور پر سکریننگ کیا جائے، اس کا کراس میچ کرنے سے پہلے اس کو سکریننگ کیا جائے، اس کا ٹیسٹ کیا جائے کہ اس کا بلڈ میں کوئی جراثیم تو نہیں ہے، اس کے بلڈ میں کسی وائرس کے جراثیم تو نہیں ہے، جیسا کہ کسی مریض کو ہیپاٹائٹس ہوتا ہے اور اس کا بلڈ کسی اور مریض کو لگ جائے تو اس کی وجہ سے بھی دوسرے مریض کو ہیپاٹائٹس ہو سکتا ہے، ہیپاٹائٹس کی وجہ سے جگر خراب ہو سکتا ہے، جگر سروسس ہو سکتا ہے، لیور سروسس ہو سکتا ہے، اور لیور سروسس ہونے کے ساتھ ساتھ جگر کا کینسر، اور جگر کے کینسر کے ساتھ جو ہیپیٹک ڈکٹ ہوتی ہے اس کا بھی کینسر ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ شیونگ کروا رہے ہیں یا کہیں کوئی اور کام کر رہے ہیں تو استعمال شدہ ریزرز جو ہوتے ہیں، بلیڈز ہوتے ہیں، وہ استعمال نہ کریں، اور اس سے بھی اگر آپ کو کہیں پہ جسم پہ تھوڑی سی خراش آ جائے تو اس کے ساتھ بھی آپ کو جگر کی بیماریاں لگ سکتی ہیں۔ اور اس کے علاوہ بیوٹی پارلر اور سیلون کا انتخاب سوچ سمجھ کے کریں، جہاں پہ صاف ستھرا ماحول ہو، کوئی مطلب گندا ماحول نہ ہو، صاف ستھرا ماحول ہو، وہاں پہ جو ریزر یا کوئی ایسی چیزیں استعمال کی جاتی ہوں تو وہ پہلے سے استعمال شدہ نہ ہوں، تو ان چیزوں سے اوائڈ کریں تاکہ آپ کسی بڑی مصیبت سے بچ سکیں۔